माइल्स आपके जिस्म में नालियां हैं खून की, जो बारीक होती चली जाती हैं, जब हाथ की उंगलियों तक आती हैं, पांव की चुंगलियों तक जाती हैं, तो 1,00,000 मील खून की नालियां हैं और इतनी बारीक हो जाती हैं ये कि आप माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। 1 मिनट में 70 दफा ये पंप करता है खून को, जो ऑल द वे आपके एंड तक जाके वापिस आते हैं। खून कितना विस्कस मटेरियल है, पानी की तरह लाइट मटेरियल तो नहीं है ये। और 1,00,000 मील इतनी बारीक नालियों के अंदर 1 मिनट के अंदर, और ये रात को रेस्ट भी नहीं करता, जलता चला जाता है। इसलिए आप सोए तो दिल बंद हो गया, ये तो 1 सेकंड बंद नहीं हो सकता। कोई पंप आप ऐसा सोच सकते हैं दुनिया के अंदर, इतनी बड़ी मोटर होती है आपकी, 40-50 फुट पानी पंप कर रही होती है, हर 2 साल बाद वाइंडिंग जल जाती है उसकी। अगेन वो ग्रीक डॉक्टर का स्टेटमेंट है कि अगर डाइसेक्ट करें ह्यूमन पार्ट्स को और माइक्रोस्कोप से देखें तो अल्लाह की कुदरत नजर आती है कि कितना बारीकी उम्दगी से चीज बनी है। अगले हिस्से में आप अपना दिमाग को देखिए, ह्यूमन ब्रेन, सुपर कंप्यूटर आप इसे कहते हैं। अब ये देखने में तो बकरे का ब्रेन भी ऐसे लगता है, गाय का ब्रेन भी ऐसा लगता है, लोथड़ा सा लगता है देखने में, लेकिन अगेन उसने फिर वही कहा कि डाइसेक्ट करें इन सब चीजों को और फिर माइक्रोस्कोप से देखें तो इसकी बनावट आप देखें क्या आती है। ये कालीन होता है बहुत एक्सपेंसिव टाइप का। एवरेज वेट आपका जब ग्रो अप हो जाएंगे, मेच्योरिटी लेवल पे आप आ जाएंगे, तकरीबन 1 किलोग्राम आपका ग्रे मैटर है आपके सर के अंदर, है ना, जिसे भेजा कहते हैं आप, ब्रेन। और 100 बिलियन न्यूरॉन्स है इसके अंदर, थिंकिंग सेल, सुपर कंप्यूटर है ये, 100 बिलियन न्यूरॉन्स। और ये जैसे कंप्यूटर के अंदर वायरिंग हुई भी होती है इनकी, तो हर न्यूरॉन के ऑन एवरेज 30 कनेक्शंस हैं। तो आप सोचिए न्यूरॉन का साइज क्या होगा। ये इंटरकनेक्टेड है न्यूरॉन्स, और 30 कनेक्शंस पर न्यूरॉन है, और 6,00,000 मील इस वायरिंग की लंबाई है, यानी कि कनेक्ट हुए में आपस में। ये वायर की लंबाई इतनी है कि यहां से चांद तक ले जाए, वापिस ले आए, फिर भी पूरा ना हो। तो इतना कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है आपके सर के अंदर, सुपर कंप्यूटर। और आप उसको 2-4% भी यूज नहीं कर रहे नॉर्मली, बहुत कम लोग हैं जो इससे ज्यादा यूज करते हैं। बातें तो यूज ही नहीं करते कि हम अल्लाह ताला के पास ब्रांड न्यू लेके चले जाएंगे कि देखें अल्लाह ताला तो ऐसा कैसा ही लिया है। जितना ज्यादा यूज करेंगे उतना एक्टिवेट होता जाता है ये। सोते रहेंगे, गलत बातें करेंगे तो फिर ये गलत तरफ चल पड़ेगा। 3 तरह के लोग होते हैं नॉर्मली, एक जो यूज ही नहीं करते, जानवरों की तरह, खाया पिया, डकार ली, टक्कर मारी, सो गए, ये जानवर करते हैं ना। एक कौन से होते हैं जो गलत काम करते हैं, तंग करना, टॉर्चर करना, दूसरों का माल लूटना, वो शैतान, देखे था ना, शैतान है, ब्रेन है लेकिन मिस यूज कर रहे हैं उसको। एक ठीक यूज करते हैं जैसे अल्लाह ने बताया है, वो अल्लाह के खास बंदे हैं, वो दुनिया में सुकून से रहते हैं, वहां भी सुकून से रहते हैं, लोग भी उनसे खुश होते हैं। तो अब ये डिपेंड करता है कि आप जानवर बनना चाहते हैं, शैतान बनना चाहते हैं, या इंसान, असल इंसान बनना चाहते हैं। वो आपका यूज ऑफ ब्रेन और वो आपकी सोच है कि आपके दिमाग में हर वक्त सोचते क्या रहते हैं। इसका सबसे अच्छा तरीका है अपनी सोच ठीक कर लो। जब भी गलत ख्याल आते हैं उससे जरा सा दूर करके कोई अच्छी बात सोचो, मदद करने की, काम आने की, खिदमत करने की, तो फिर आपका दिमाग ठीक तरफ चल पड़ेगा। अब आप बच्चे हैं, आपके लिए तो बहुत अच्छा मौका है कि अपने दिमाग को ट्रेन करना शुरू करें कि मदद करना है, काम करना है, खिदमत करनी है, कहना मानना है। तो आप देखें कितना अच्छे असरात होंगे, और फिर जब आप बड़े होंगे तो आप में सुकून आना शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट। और देखें इसमें जो है ना, ये किताब बड़ी इंटरेस्टिंग किताब है, पर्पस ड्रिवन लाइफ के नाम से, रिक वैरेन की। इसने कहा कि जो 2 इंसान, चाहे ट्रिलियंस ऑफ इंसान दुनिया में आ जाए, बिलियंस है ना इस वक्त, तो 6-7 बिलियन है इस वक्त दुनिया में, उसने कहा कि जितने भी इंसान आ जाए, इनफाइनाइट नंबर इंसान आ जाए, आपकी डीएनए की कॉम्बिनेशन, परमुटेशन ऐसी है कि 2 इंसान कभी एक जैसे नहीं होंगे, फिंगरप्रिंट्स एक जैसे नहीं होंगे, हार्ट बीट एक जैसा नहीं होगा, आई इंप्रेशन एक जैसे नहीं होंगे, आपका कोई चीज एक जैसी नहीं होगी। तो उसने कहा कि अल्लाह ने इस तरह इंसान को पैदा किया कि कभी भी 2 इंसान, चाहे जोड़वा बच्चे भी हैं, कोई बिल्कुल आइडेंटिकल नहीं होंगे सोच में, विचार में। तो 2 इंसानों की एक जैसे नहीं होंगे, और वो फिजिकली एक जैसे नहीं है पैदाइश के बाद, और फिर सुपर इम्पोज हो गया एनवायरमेंट, पेरेंट्स मुख्तलिफ हैं, टीचर्स मुख्तलिफ हैं, रिश्तेदार मुख्तलिफ हैं, वो सुपर इम्पोज हो जाते हैं। आमतौर पर हमारी लड़ाइयां होती है ना लोगों की कि मैं ठीक हूं तुम गलत हो, कोई ठीक नहीं होता, हर एक में कोई ना कोई गलती होती है। हम सोचें कि हम में गलती है तो फिर लाइफ बड़ी अच्छी गुजरती है, फिर हम अंडरस्टैंड करते हैं, हम फ्लेक्सिबल हो जाते हैं। जो लोग कहते हैं मैं ठीक हूं तुम गलत हो, वो फिर लड़ाइयां करते हैं, सेपरेशन हो जाती हैं, लड़ाइयां हो जाती हैं। तो हमें हर एक ये सोचे कि 2 बंदे एक जैसे नहीं हैं, इसलिए हमें फ्लेक्सिबल होना है, हमें हर एक से डिस्कस करना है
ہو سکتا ہے وہ ٹھیک ہوں، میں غلط ہوں، کبھی بھی کوئی 100% ٹھیک نہیں ہوتا. اس لیے انڈرسٹینڈنگ لوگوں کی بہت زیادہ بڑھتی ہے. اگر آپ سوچیں کہ ہمیں سوچ بچار کے کرنا ہے، ایک دم لڑائی نہیں کرنی، فلیئر اپ نہیں ہونا، غصہ نہیں کرنا. اور پھر سب سے انٹرسٹنگ بات ہے کہ اسی کتاب کے اندر ذکر ہے کہ دو بندوں کی قسمت اللہ نے ایک جیسی نہیں بنائی. دو بچے، دو پیدائش کے وقت مختلف تھے، پھر انوائرمنٹ مختلف ہو گیا، قسمتیں ہر ایک کی مختلف ہیں. اب دیکھیں ٹریلین آف انسان آ جائیں، قسمت کیا ہے؟ ڈفرنٹ ہیپننگز ہوں گی آپ کے ساتھ لائف میں. ایک ہیپننگ ہو گئی آپ کہاں پیدا ہوئے، یہ انسیڈنٹس ہوں گے، ٹارچرز ہوں گے، اچھی باتیں ہوں گی، بری باتیں ہوں گی، آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے وہ. تو وہ چیزیں ہوں گی آپ کے ساتھ جسے ہم کہتے ہیں دس ول ہیپن ٹو یو، جس میں کنٹرول نہیں ہے آپ کا. لیکن کنٹرول ہمارے پاس کس چیز کا ہے کہ ہم کیسے ریئیکٹ کریں گے. اللہ تعالیٰ تھرو آؤٹ امتحان لے رہا ہے آپ کا، ڈفرنٹ ہیپننگز ہوں گی آپ کے ساتھ. اللہ دیکھ رہا ہے کہ آپ کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں، صبر شکر کرتے ہیں یا آپ نائے ہو جاتے ہیں، میرے ساتھ ہی ہونا تھا، اس کے ساتھ کیوں نہیں ہوا، مجھے ہی ہونا تھا. تو اللہ تعالیٰ پھر آزماتا ہے آپ کو ڈفرنٹ ہیپننگ کے ذریعے. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ دو بندوں کی قسمت ایک جیسی نہیں ہے، اور ہمیں دیکھنا ہے کہ جب کوئی مصیبت آئے ہمارے اوپر یا کوئی خوشی کا موقع آئے ہم کیسے ریئیکٹ کریں. آپ کا ریئیکشن شو کرے گا، آپ کی زندگی کی خوشیاں یا غم جو ہے آپ کے ریئیکشن سے ظاہر ہوں گی چیزیں. میں ایک بہت انٹرسٹنگ یہ کیلکولیشن کسی نے کی. میں پشاور کے میڈیکل کاؤنسل کی ایک میٹنگ تھی، اس پہ میں گیا تو ایک وہاں کے پرنسپل ہیں، انہوں نے کچھ یہ اسٹیٹسٹکس کیلکولیشنس کی. آپ کو یہ ہے نا کہ 1 ٹریلین کیا ہوتا ہے؟ 1 ٹریلین کیا ہے کہ ایک کے ساتھ 9 زیرو لگا دیں، 12 زیرو لگا دیں، 1 ٹریلین ہو گیا. بلین 9 ہے، ٹریلین 12 ہو گیا. تو اگر ہم کہیں نا پروبیبلٹی کہ چانس کسی چیز کے ہونے کا، جیسے آپ کے پاس آپ لوڈو کھیلتے ہیں نا، دانا ڈالتے ہیں تو 6 آنے کا چانس 1 in 6 ہے نا. اگر آپ کہیں چانس 1 in 100 ہے، 1% چانس ہے تو کم چانس ہو گیا. اگر آپ کہیں چانس 1 in بلین ہے تو چانس بہت ہی کم ہو گیا. 1 in ٹریلین ہے تو چانس نہ ہونے کے برابر ہو گیا. تو سائنٹیفکلی انہوں نے کہا کہ اگر چانس 1 in 10⁻50 ہو، یعنی ایک کے ساتھ 50 زیرو لگا دیں، اگر کسی چیز کے ہونے کا چانس یہ ہے تو ہم کہتے ہیں یہ چیز خود نہیں ہو سکتی، اس کا کوئی بنانے والا ہوگا. اور مثال انہوں نے یہ دی ہے کہ ہیپ آف اسٹیل کنورٹ انٹو اے بوئنگ جیٹ آفٹر اٹ واز ڈراپ فرام اے روف ٹاپ. روف ٹاپ سے آپ نے سارا سامان نیچے پھینک دیا، ایک بوئنگ جیٹ تیار ہو کے کھڑا ہو گیا. یہ چانس ہے 1 in 10⁻50. یہ خود نہیں ہو سکتا، اسے کوئی کرنے والا ہوگا. یہاں کمپیوٹر کے سارے کمپوننٹس ہیں نا، تار ہیں، پلیٹیں ہیں، ان کو آپ ڈرم میں ہلاتے رہے انفائنائٹ ٹائم اور ایک کمپیوٹر بن کے باہر آ گیا. یہ چانس ہے 1 in 10⁻50. ہم کہتے ہیں اس کا کوئی بنانے والا ہوگا، یہ چیز خود نہیں بن سکتی. ٹھیک ہے نا؟ اگر ایک اس سے کم چانس ہو تو چیز خود نہیں بنے گی، زیادہ ہو تو کبھی نہ کبھی انفائنائٹ ٹائم میں شاید بن بھی جائے. اب انہوں نے کیلکولیٹ کیا کہ 92 ایلیمنٹ سے جو آپ بنے ہوئے ہیں سب، آپ کے بننے کا چانس کیا ہے کہ سارے آپ کے کمپوننٹس بن گئے، یہ ہو گیا، پھر آپ کا جسم بن گیا صاحب. تو یہ چانس انہوں نے کیلکولیٹ کیا 1 chance in 10⁻950. پوری کائنات کے ذرے لگا دیا آپ. یہ چانس ہے آپ کا خود بخود بننے کا. ہمیں اصل میں یقین آ جائے نا کہ کوئی ہمارا بنانے والا ہے، پھر ہمارا بیہیویئر ڈفرینٹ ہو جائے. ہمیں وہ یقین نہیں ہے، ہم کہتے ہیں ہم خود ہی خود بن گئے ہیں سم ہاؤ. تو اگر آپ کو یقین پختہ ہو جائے، اب سائنٹیفکلی ایک آرٹیکل میں نیوز ویک میں دیکھ رہا تھا کچھ عرصے پہلے، سائنس فائنڈز گاڈ کے نام سے. سائنس کا مطلب ہی نالج ہے، لیٹن ورڈ ہے سائنس، اس کا مطلب نالج ہے، علم ہے. ان کا سائنس کے ذریعے اللہ کو تلاش کرو. اور یہ جو اب کیلکولیشن ہو رہی ہیں کہ ہم خود بن گئے ہیں، قرآن شریف میں صاف صاف ہے کہ آپ خود بن گئے ہیں، کہ آپ کا کوئی بنانے والا ہے. تو یہ اگر ہے تو بنانے والے نے ہمیں کوئی طریقہ ہی بتایا ہوگا. جب بھی کوئی مشین ہوتی ہے نا، جیسے ٹوسٹر ہے، فریج ہے، کار ہے، واشنگ مشین ہے، تو جو اسے بناتا ہے نا وہ ایک مینول دیتا ہے چھوٹا سا ساتھ کہ دیکھو اس مشین کو اس طرح استعمال کرو، اس طرح استعمال کرو گے تو اس کی لائف بھی اچھی ہوگی، چلے گی بھی اچھی، سروس اچھی دے گی. ایسے استعمال نہیں کرو گے تو ٹوٹ پھوٹ جائے گی مشین، اس کی لائف کم ہو جائے گی. تو ہمارا جو بنانے والا ہے اس نے بھی شاید مینول دیا ہوگا ہمیں، یعنی کہ کیوں تمہیں بنایا ہے، کیا تمہارے مقصد حیات ہے. تو وہ ہمارے پاس بھی ایک ہماری کتاب آ گئی، اللہ نے بتا دیا کہ یہ تمہارا مقصد حیات ہے، اور تم یہ کرو گے تو سکون سے رہو گے، یہ نہیں کرو گے دنیا میں ٹوٹ پھوٹ جاؤ گے، دنیا میں سکون نہیں ہوگا اور آخرت میں ہمیشہ کے لیے عذاب ہوگا. تو یہ جب ہم یہ سمجھ لیں کہ ہمارا کوئی بنانے والا ہے، پھر اس بنانے والے نے مینول بھی دیا ہے، قرآن دیا ہے ہمیں، پھر ہمیں حدیث سیرت ہمارے سامنے